सैड स्टोरी, इमोशनल कहानी। 15 मंजिल की बिल्डिंग में 60 अपार्टमेंट थे, 60 परिवार, कम से कम 250 जिंदगियां। लेकिन इन सबकी जिंदगी में एक धागा था जो इन सबको जोड़ता था, उनकी बिल्डिंग का 30 साल का लिफ्टमैन श्याम। जैसा कि नए हिंदुस्तान में अक्सर वर्कर्स को पढ़ना पड़ता है, श्याम भी दिन में 12-12, 14-14 घंटे काम करता था। लेकिन श्याम को कोई शिकायत नहीं थी, वो खुश था। लकड़ी के एक ऊंचे स्टूल पर छोटा सा कुशन लगाकर बैठा क्रॉसवर्ड किया करता था। जी हाँ, हिंदी का क्रॉसवर्ड उसका शौक था। पढ़ा लिखा था वो, उधार लेकर कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स की फीस भरी थी। आप तो जानते ही हैं दोस्तों, आजकल तो चपरासी की नौकरी के लिए भी अक्सर ग्रेजुएट होना पड़ता है। कुछ कुछ करता रहा, लेकिन श्याम के मन में कई साल वो लम्हा बसा रहा। जब वो पहली बार एक कंपनी में इंटरव्यू देने गया था, सिलेक्शन तो नहीं हुआ था, लेकिन उस दिन वो पहली बार एक लिफ्ट में चढ़ा था। सिक्योरिटी गार्ड ने बताया था, वहाँ जहाँ सब जा रहे हैं उस लिफ्ट में चढ़ जाओ, और उन्होंने बटन दबाया। लोहे का चमचमाता हुआ दरवाज़ा मक्खन की तरह खुला। श्याम ने सोचा ये दरवाज़ा कहीं जाने का रास्ता होगा, लेकिन सब लोग पलटकर फिर उसी लोहे के चमचमाते हुए कमरे में दरवाजे की ओर मुँह करके खड़े हो गए। और अचानक वो हिलने लगा। जब रुका तो वो 4थी मंजिल पर पहुंच गए थे। वाह, भगवान की माया! वो दिन था जब श्याम ने सोचा था कि भैया, इस लोहे के कमरे में बटन दबाने की नौकरी सबसे बढ़िया नौकरी है। सरल अप डाउन करते रहो। और एक दिन सपना पूरा हुआ। आज शहर में एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में उससे लिफ्टमैन की नौकरी मिल गई। 51 रुपये का प्रसाद चढ़ाया था उस दिन। बिल्डिंग के सारे लोगों के लिए श्याम जैसे घर का मेंबर ही बन गया था। श्याम होली पर घर जा रहे हैं क्या? श्याम क्रॉसवर्ड पूरा किया कि नहीं? बस एक रेगुलर पैसेंजर था उसकी लिफ्ट का, जो उससे 7th कहकर फ्लोर का नंबर बताने के अलावा कभी कुछ नहीं करता था। ये पैसेंजर थी एक खूबसूरत और रहस्यमय मिस्टीरियस लड़की, जो अक्सर 7वीं मंजिल पर एक आदमी से मिलने आती थी। आपको लगता होगा कि श्याम की नौकरी में काम तो कुछ था नहीं, लिफ्ट में अपने स्टूल पर बैठना और बटन दबाते रहना। दोस्तों, 12-12 घंटे छोटी सी लिफ्ट में बैठना आसान काम नहीं होता। अकेलापन बड़े बड़े इम्तिहान लेता है। नींद आती है, ख्याल आते हैं, फालतू के ख्याल, कोई पुरानी याद। गांव छोड़कर नहीं आए होते तो आज जीवन कैसा होता। वो अतरौली वाले मास्टर साहब के बेटी से शादी न करके बड़ी गलती की।
मोटरसाइकिल तक देने को तैयार थे। एक लिफ्टमैन की जिंदगी एक तरह से काल कोठरी में उम्र कैद काट रहे कैदी की तरह होती है। दिन भर आपके सबसे करीबी साथी सिर्फ आपके ख्याल होते हैं और उस ऊंचे से स्टूल पर बैठकर जिंदगी का बस एक ही नज़ारा होता है। अंक बड़े से पैनल पर सजे हुए 1 से 12 मंजिलों तक के नंबर। एक ऐसे में कोई लिफ्ट में चढ़ता है तो सुकून होता है। चलो कुछ देर के लिए तन्हाई तो खत्म हुई। पास के ब्लू आइलैंड रेस्टोरेंट से दाल फ्राई, 4 पराठे और मशरूम की सब्जी लाया लड़का ही सही। श्याम कभी इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं होता, लेकिन उसकी ज़िंदगी भी अकेलेपन से रोज़ की लड़ाई बन गई थी। वो अक्सर सोचता था जो सामाजिक मूल्य, जो वैल्यूज़ उसके पिता ने बचपन में सिखाए थे, वो कहीं पीछे ही छोड़कर आ गया था। लेकिन क्या करें, बड़ा शहर हम सब लोगों के दिल में कहीं कहीं पत्थर भर देता है। श्याम अक्सर सोचता था कि वो रहस्यमय लड़की कौन थी। खाली बैठे बैठे श्याम के लिए उन दिनों की सबसे बड़ी पहेली बन गई थी। इतनी खूबसूरत लड़की इतने करीब से श्याम ने पहले कभी नहीं देखी थी। जब वो लिफ्ट में घुसती थी तो लगता था जैसे हजारों खुशबुएं किसी ने एक बड़ी सी कढ़ाई से श्याम के ऊपर उड़ेल दी हो। उससे बात करने का बड़े दिनों से बहाना ढूंढ रहा था। जानना चाहता था कि 712 नंबर के फ्लैट में, जिसमें ये हर दूसरे तीसरे दिन जाती थी, उसमें रहने वाले आशीष अवस्थी की ये लगती क्या थी। बार बार रात भर रुकती क्यों थी वहाँ। एक दिन उसने मुंह फट होकर आखिरकार पूछ ही लिया, मैडम आप आशीष जी की क्या लगती है? लड़की ने पलट कर कहा, बकवास बंद करो और अपने काम से काम रखो, इडियट। हजारों सालों से ये संसार जिन कायदे कानूनों पर चलता है, उनमें से एक ऐसा कानून है जो सब पर लागू होता है। लखपति हो या किसान, दुनिया में कोई भी मर्द किसी औरत के हाथों नीचा दिखाया जाना बर्दाश्त नहीं कर सकता। हम मर्द औरतों को अपने से नीचे प्रजाति जो समझते हैं, उस रहस्यमय औरत के हाथों ऐसे दुत्कारे जाने पर श्याम तिलमिला गया था। एक हीरोइन नुमा लड़की जिसके बारे में वो अक्सर सोचता था, वो हीरोइन नुमा लड़की उससे इतनी बुरी तरह से बात करेगी, वो ये सोच भी नहीं सकता था। 7वीं मंजिल आ गई। लड़की बिना कुछ कहे लिफ्ट से बाहर निकली। गुस्से से श्याम भुना रहा था। वो जानबूझकर कुछ देर तक रुका रहा। लिफ्ट के खुले दरवाजे से जरा सा सर निकाल कर देखता रहा कि माजरा क्या है। लड़की ने घंटी बजाई।
کچھ دیر میں دروازہ کھلا۔ آشیش اوستھی کی آواز سنائی دی۔ دیر کر دی آج، لڑکی نے کہا۔ ہاں سوری۔ دروازہ بند ہو گیا۔ تلملائے ہوئے شیام نے لفٹ روکی، باہر نکلا، ادھر ادھر دیکھا، دروازے پر کان لگائے کھڑا رہا۔ کوئی آواز نہیں آئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس چلا گیا۔ اس لڑکی کے شبد بار بار اسے یاد آ رہے تھے۔ بکواس بند کرو اور اپنے کام سے کام رکھو، ایڈیٹ۔ وہ اپنے آپ سے پوچھ رہا تھا، اتنا بڑا پہاڑ کیا ٹوٹ پڑا بھائی کہ اس نے اتنی بدتمیزی سے بات کری؟ ایک معصوم سے سوال پر کوئی اتنا غصہ تو نہیں کر سکتا نا؟ ایسا کیا چھپا رہی تھی وہ کہ ایسے کاٹنے کو دوڑی تھی؟ اس دن شیام نے کراس ورڈ نہیں کیا۔ لفٹ میں لوگ اس سے باتیں کرتے رہے۔ ان سے روز کی طرح ہنس کے جواب نہیں دیا، بس اونچے اسٹول پر بیٹھے بیٹھے اپنے خاموش تنہا دنیا سے سامنے کا نظارہ دیکھتا رہا۔ ایک بڑا سا پینل جس پر 1 سے 12 تک گنتیوں کے بٹن لگے تھے۔ اس عورت کی یہ مجال کیسے ہوئی مجھ سے ایسے بات کرنے کی؟ شیام سوچ رہا تھا۔ امیر ہے، خوبصورت ہے، کیا سمجھتی ہے دنیا پر راج کرتی ہے؟ غلام ہوں میں۔ لنچ ٹائم پر وہ 2 چوکیداروں اور بلڈنگ کے کچھ نوکروں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو اچانک بولا، وہ لڑکی جانتے ہو نا جو 7ویں منزل کے کرایہ دار آشیش اوستھی کے گھر آتی ہے، بہت گری ہوئی ہے، غلط کام کرتی ہے۔ شیام نے جو دیکھا تھا، سنا تھا، جو کھٹا تھا، اس کے آدھار پر اپنے دوستوں سے کہہ دیا کہ وہ لڑکی چرترہین تھی۔ کئی گھنٹے بیت گئے، وہ گھر سے باہر نکلی، لفٹ میں گھسی۔ شاید اس کے اور شیام کے بیچ میں جو بات ہوئی تھی وہ اسے بھول چکی تھی، لیکن شیام نہیں بھولا تھا اور بھولنے کا ارادہ بھی نہیں تھا۔ گوسپ کا لین دین کرنے والے کسی پرانے دھرندھر کھلاڑی کی طرح اس نے آنکھوں کے کونے سے اس لڑکی کا معائنہ کیا۔ کیا اس کے بال بکھرے بکھرے تھے؟ کیا اس کی لپسٹک پھیل گئی تھی؟ کیا وہ گھبرائی ہوئی تھی؟ اس کے من میں چور تھا۔ عجیب سے ہوتے ہیں انجان لوگوں سے ہمارے سلسلے۔ 2 گھنٹے پہلے تک شیام کے لیے یہ لڑکی عزت کا پاتر تھی، جس کے اگر بات چیت شروع ہوتی تو وہ اسے میڈم کہتا، شاید گڈ ایوننگ کہتا۔ لیکن اب ایک جھٹکے میں اس نے 2 اجنبیوں کے بیچ اس عزت اور لحاظ کے مہین شیشے کو توڑ دیا تھا۔ ایک لڑکی جس نے اس کی بےعزتی کی تھی، وہ تو اچھا تھا کہ اس وقت لفٹ میں کوئی اور نہیں تھا۔ شیام غصے اور اپمان کے اس کڑوے جھوٹ کو نگل نہیں پا رہا تھا۔ 5ویں منزل والی مسز اروڑا اپنے ایوننگ واک سے واپس آئی۔
रोज की तरह पूछा, श्याम कैसे हो बेटा? श्याम ने कहा, मैं तो ठीक हूँ, पर मैडम बिल्डिंग के हाल कुछ ठीक नहीं है। बोली, क्या हुआ भाई? आज फिर पानी काट कर रहे हैं क्या? श्याम ने कहा, नहीं मैडम, पानी तो छोटी चीज है, यहाँ तो कल्चर ही खराब हो रहा है। एक लड़की देखी है मैडम आपने, 7वीं मंजिल पर लिफ्ट चली गई। उसकी कहानी पंखे की आवाज़ में गुम हो गई। मिसिज अरोड़ा ने घर जाते ही 12वीं मंजिल पर अपनी दोस्त मिसिज खान को बताया। मिसिज खान ने अपने बेटी रुखसार को बताया। रुखसार ने श्याम को बिल्डिंग के बगल में कॉफ़ी शॉप में बैठकर 3री मंजिल वाले सिंह साहब की बेटी सिमरन को बताया। सिमरन ने घर जाकर अपने बिस्तर पर पर्स फेंका और किचन में जाकर अपनी माँ को बताया, और साथ में खड़ी उनकी कुक बिमला ने सुन लिया। उसने जाकर 10वीं मंजिल पर मिसिज अग्निहोत्री को बता दिया। पूरी बिल्डिंग में गॉसिप की आग फैल गई। वो लड़की एक दिन बाद फिर बिल्डिंग में आई। भला की खूबसूरत लग रही थी वो। लिफ्ट में घुसते ही उसकी खुशबू के सैलाब ने श्याम को दफन कर दिया, लेकिन वो कोशिश कर रहा था कि इस लड़की की खूबसूरती का खंजर पूरी तरह उसकी सीने में न घुस जाए। जानबूझकर अनजान बनकर बोला, कौन सा फ्लोर? लड़की ने शायद उसे पहचाना भी नहीं। बोली, 7th प्लीज। दरवाज़ा बंद होने को था कि तभी श्याम ने फिर खोल दिया। 2 लड़के दाखिल हुए। कॉलेज स्टूडेंट लग रहे थे, और शायद उस लड़की के चर्चे उन तक पहुंच चुके थे। उनमें से एक ने श्याम को आंखों से इशारा किया, जैसे कह रहा हो, यही है वो। श्याम ने आंखों ही आंखों हामी भरी। उन्होंने लड़की को ऊपर से नीचे तक देखा। फिर उनमें से एक ने अपना हाथ बढ़ाया और बोला, एक्सक्यूज मी, हेलो, माई सेल्फ लकी। लड़की ने कुछ नहीं कहा, बस शिष्टाचार से मुस्कुरा दी। 7वीं मंजिल आ गई, वो चली गई। दूसरे लड़के ने हंसकर कहा, ओके लकी, तूने तो सेट कर दी यार। कैसे मुस्कुरा रही थी, बड़ी फास्ट है यार। श्याम आज एक चौकन्ने जासूस की तरह ये जानने पर उतारू था कि वो लड़की कब आशीष अवस्थी के घर से निकलेगी और किस हाल में। उसे किसी को रिपोर्ट जो देनी थी, पर 12 बजे वो घर चला गया। रात ना जाने कब वो लड़की भी चली गई। सुबह आशीष के घर पर घंटी बजी। आधी नींद में उसने दरवाज़ा खोला। गार्ड खड़ा था। बोला, आपको सोसाइटी ऑफिस में बुलाया है। आशीष 15 मिनट में सोसाइटी ऑफिस पहुंच गया। वहाँ 5 बुजुर्ग बैठे थे। एक ने कहा, बैठिए, अमृत जोशी हो, सोसाइटी प्रेसिडेंट। बहुत दिनों से
ہم نوٹس کر رہے ہیں کہ یہ لڑکی کون ہے جو آپ کے گھر میں آتی ہے، رات رات رکتی ہے۔ آشیش نے کچھ نہیں کہا۔ سوسائٹی پریزیڈنٹ نے پھر کہا، آپ کو نوٹس دیا جا رہا ہے، یہ سب یہاں نہیں چل سکتا۔ نیکسٹ ٹائم وہ لڑکی دکھی تو پولیس کو انفارم کرنا پڑے گا اور آپ کو سوسائٹی چھوڑنا پڑے گا۔ آشیش گھر واپس آ گیا، لفٹ میں چڑھا۔ شیام نے کہا، کیا حال صاحب، آج کل تو دکھتے نہیں۔ پھر وہ اپنے بٹنز کے پینل کی اور دیکھ کر جیت کے احساس کے ساتھ مسکرایا اور بولا، دوسرا مکان ڈھونڈنے کے لیے بروکر کا نمبر چاہیے تو بتا دیجیے گا۔ اس گھٹنا کو کئی دن بیت گئے۔ شیام کی سادھارن سادی اور بورنگ زندگی میں کچھ وقت کے لیے جو ابال آ گیا تھا وہ شانت ہو گیا تھا۔ کبھی کبھی شیام اور اس کے دوستوں کے بیچ اس مسٹیریس لڑکی کے بارے میں بات بھی آ جاتی تھی۔ اس کے دوست کہتے، ارے مل گیا ہوگا کوئی اور مالدار۔ پھر دوستوں نے غور کیا، ارے اس کا یار آشیش اوستھی بھی کب سے نہیں دکھا۔ ایک دن شام کو ایک ٹیکسی بلڈنگ کے آگے رکی اور سادے کپڑوں میں وہ لڑکی اتری۔ ہمت تو دیکھو، پھر آ گئی۔ وہ لفٹ میں چڑھی۔ شیام نے کہا، آپ کا اس بلڈنگ میں آنا منع ہے۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بس خود ہی 7 نمبر کا بٹن دبا دیا۔ آشیش کے گھر کی چابی اس کے پاس تھی۔ وہ اندر گئی، کچھ دیر بعد واپس آئی تو لفٹ میں کوئی نہیں تھا۔ نیچے پہنچی تو شیام نے سب کو اکٹھا کر لیا تھا۔ سوسائٹی پریزیڈنٹ امرت جوشی بولے، آج تو فیصلہ ہو کر ہی رہے گا۔ بلائیے آشیش کو، ہم پولیس کو بلاتے ہیں۔ دھندا نہیں ہوگا اس بلڈنگ میں۔ شیام نے آشیش کو فون لگایا۔ اس لڑکی کے بیگ میں ایک فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ یہ آشیش کا فون تھا۔ بولی، ہاں یہ لفٹ مین صحیح بتاتا پھر رہا ہے آپ کو۔ میں دھندا کرتی ہوں، ڈاکٹری ہے میرا دھندا، میرا پیشہ۔ آشیش میرا بچپن کا دوست تھا۔ کل رات ہاسپٹل میں اس کی موت ہو گئی۔ HIV پازیٹیو تھا وہ۔ جیون کو سویکارا اور موت کو بھی خاموشی سے گلے لگایا۔ اس سے ایک ڈاکٹر کے ناطے اور ایک دوست کے ناطے تیار کر رہی تھی۔ میں پچھلے کچھ مہینوں سے اس کی نیتی کے لیے آپ لوگوں کو نہیں بتا سکتا تھا وہ، کیونکہ ایڈز ساتھ بیٹھنے سے، بولنے سے، ساتھ کھانے سے نہیں پھیلتا ہے، لیکن ایڈز آپ لوگوں کے دماغوں میں کب کا پھیل چکا ہے۔ اسے آپ 1 گھنٹے میں اس بلڈنگ سے نکال دیتے،
اب آپ خوش رہ سکتے ہیں۔ میں اس کی کچھ چیزیں لینے آئی تھی جو اس کے ماتا پتا کو بھجوانے کے لیے کہا گیا تھا۔ گھر ایک ہفتے میں خالی کروں گا۔ دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتانا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہو تو چینل کو لائک، سبسکرائب اور اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کرنا۔ کہانی سننے کے لیے دھنیہ واد۔